बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तालिबात। एफ ब्लॉक कॉलेज से आपकी टीचर समीना अशरफ आपसे मुखातिब है। तालिबात, आज हम नमू के चैप्टर का आखिरी टॉपिक पढ़ेंगे और वो है नशो नुमा के बारे में कुरानी आयात और अहादीस। जैसा कि आप जानती हैं कि इस्लाम दीन कामिल है और ये ज़िंदगी के हर पहलू के बारे में रहनुमाई मुहैया करता है। इसी तरह इंसान की नशो नुमा के बारे में भी कुरान के अंदर आयात मिलती हैं जो हमें बताती हैं कि इंसान की नशो नुमा किस तरह से होती है। इस कायनात का खालिक व मालिक अल्लाह ताला है। इंसान की तख्लीक भी अल्लाह ताला ने ही की है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला कई जगहों पे हमें ये बताता है कि उसने इंसान की तख्लीक किस तरह से की। इंसान की पैदाइश से पहले और बाद के मराहिल पर कुरान मजीद में कई जगह पर रोशनी डाली गई है। तो हम चंद एक आयात और उसके बाद कुछ अहादीस देखते हैं। सूरह अलग की आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जुमा, हमने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया। इसी तरह सूरह 3 की आयत नंबर 5 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हमने इंसान को बेहतरीन सूरत में पैदा किया। एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं, कह दीजिए ये वो है जिसने तुम्हें पैदा किया और तुम्हारे कान, आँखें और दिल बनाए, तुम उसका शुक्र अदा नहीं करते। इसके अलावा सूरह हज की आयात 5 और 6 में इरशाद बारी ताला है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ए लोगो, अगर तुम क़यामत के दिन जी उठने से शक में हो तो सोचो, हमने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया, फिर नुत्फ़े से, फिर जमे हुए खून से, फिर गोश्त की बोटी से सूरत बनी हुई और बग़ैर सूरत बनी, ताकि हम तुम्हारे लिए अपनी कुदरत ज़ाहिर करें और हम माओं के रहमों में जो चाहें एक मुद्दत तक ठहराते हैं। फिर हम तुम्हें निकालते हैं बच्चे की सूरत में, ताकि फिर तुम अपनी जवानी को पहुँचो और तुम में कोई उम्र तबई से कबल फौत हो जाता है और तुम में से कोई पहुँचता है निकम्मी उम्र तक, ताकि वह जानने के बाद कुछ ना जाने, यानी नासमझ हो जाए। ये कुरान मजीद की आयात हैं जो इंसान की पैदाइश और उसकी नशो नुमा के बारे में हैं। अब हम चंद अहादीस मुबारका का मुतालिया कर लेते हैं। मिशकात जिल्द अव्वल में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस बयान की गई है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तुम में से हर एक इस तरह पैदा होता है कि नुत्फ़ा 40 दिन में माँ के पेट में जमा किया जाता है, फिर एक गोश्त के लोथड़े की मानंद हो जाता है। इसके अलावा मिशकात में ही एक और हदीस मुबारका बयान की गई है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कोई बच्चा पैदा नहीं होता मगर फितरत पर, ऐसे जैसे एक चौपाया भी एक पूरे बच्चे को जन्म देता है, नहीं बदलता अल्लाह ताला का तरीक़ा खलकत। तो ये गर्ल्स कुरान मजीद की आयात और अहादीस मुबारका हैं जो कि नशोनुमा के बारे में हैं। इनको लिखते वक्त आप लोगों ने इस बात का ख्याल रखना है कि आपने कुरान की आयत को कुरान की आयत के तौर पर लिखना है और हदीस को हदीस के तौर पे। आपसे कहीं ये गलती ना हो जाए कि आप कुरान का नाम लेकर उसकी जगह हदीस लिख दें या हदीस का नाम लेकर उसकी जगह कुरान की आयत लिख दें। तो ये आपको अच्छी तरह से याद होना चाहिए कि कौन सी आयत कुरान मजीद की है और कौन सी हदीस मुबारका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तालिबात, आज हमारा नशो नुमा का चैप्टर मुकम्मल हो गया है। अगला चैप्टर शुरू करने से पहले हम इस चैप्टर का खुलासा एक नज़र देख लेते हैं। इस चैप्टर में जो कुछ हमने पढ़ा है वो ये है कि नमू की नफ्सियात की वो शाख है जिसका ताल्लुक़ तमाम ज़िंदगी में पैदा होने वाली तब्दीलियों को बयान करने और उनकी वजाहत करने से है। नमू वो अमल है जिसमें कमियती और कैफियती दोनों किस्म की तब्दीलियाँ वाक़या होती हैं।
جبکہ بالیدگی کا تعلق صرف کمیتی تبدیلیوں سے ہے۔ نمو استقرار حمل سے شروع ہوتی ہے اور موت تک جاری رہتی ہے۔ سائز میں اضافہ بالیدگی کی مثال ہے، جبکہ سائز اور ساخت اور کیفیت دونوں میں اضافہ نمو کی مثال ہے۔ پختگی سے مراد اندرونی بلوغت ہے یا اندرونی طور پر اعضاء کا پختہ ہو جانا ہے، جو فرد کی خفیہ صلاحیتوں کی خصوصیات کو باہر لاتی ہے۔ وقوفی نمو کے مطالعے میں اس بات کا مطالعہ کیا جاتا ہے کہ بچے کیسے سوچتے ہیں، استدلال کرتے ہیں اور مسائل حل کرتے ہیں۔ وقوف اور ذہانت کا تعلق ماحول میں مطابقت کے ساتھ بھی ہے۔ جسمانی نشو و نما کا جہاں تک تعلق ہے تو وہ استقرار حمل سے شروع ہوتی ہے اور موت تک جاری رہتی ہے۔ ہم زندگی کو 8 مدارج میں تقسیم کر سکتے ہیں، مثلا قبل پیدائش، شیرخوارگی، بچپن، بلوغت، بالغیت اور بڑھاپا وغیرہ۔ سماجی آموزش میں انسان کے اعتقادات، رویے اور سماجیت جس طرح سے عمر کے دوران اس میں اضافہ ہوتا ہے، ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں۔ وقوفی نمو کا نظریہ پیاجے نے بیان کیا اور اس نے اس کے 4 مدارج بیان کیے: حسی حرکی درجہ، قبل عملی درجہ، ٹھوس عملی درجہ اور رسمی عملی درجہ۔ نفسی سماجی نمو کا نظریہ ایرکسن نے بیان کیا۔ اس کے اندر 8 بحران یا ادوار ہیں اور وہ ہیں: اعتماد بمقابلہ بے اعتمادی، خود مختاری بمقابلہ شرم، جھجک اور شک، آزادانہ اظہار بمقابلہ احساس جرم، محنت بمقابلہ احساس کمتری، شناخت بمقابلہ کرداری الجھاؤ، بے تکلفی کی گہری دوستی بمقابلہ تنہائی اور علیحدگی، نسل کو آگے بڑھانا بمقابلہ ٹھہراؤ، اور آخری بحران ہے ذات یا انا کی سالمیت بمقابلہ مایوسی۔ کولبرگ نے اخلاقی نمو کا نظریہ بیان کیا۔ اخلاقی نمو سے مراد یہ ہے کہ صحیح غلط، اخلاقی اور غیر اخلاقی یا جائز یا ناجائز میں تمیز کرنے کی صلاحیت کا نمو پانا۔ کولبرگ کے اخلاقی نمو کے نظریے کے 3 مدارج ہیں: قبل اخلاقی سطح، رسمی اخلاقی سطح اور خود سے تسلیم کردہ اخلاقیات کی سطح۔ اس چیپٹر میں ہم نے حسی اور ادراکی نمو کے بارے میں بھی پڑھا ہے، اور ہم نے یہ پڑھا ہے کہ کچھ حواس ایسے ہیں جن سے ادراک کرنے کی قابلیت پیدائش کے وقت موجود ہوتی ہے، اور کچھ ایسے حواس ہیں جن کی قابلیت پیدائش کے وقت موجود نہیں ہوتی لیکن پیدائش کے بعد چند مہینوں کے اندر اندر مکمل ہوتی ہے۔ درجہ حرارت، سماعت، ذائقہ اور سونگھنے کی حس، یہ حواس ایسے ہیں جو پیدائش کے وقت بچے میں بالکل مکمل ہوتے ہیں، اور نومولود بچہ ان حواس کا استعمال کر سکتا ہے اور ان کے ذریعے ادراک کر سکتا ہے۔ ان کے مقابلے میں لمس، درد اور بصارت کی جو صلاحیت ہے وہ پیدائش کے وقت نامکمل ہوتی ہے۔ اگرچہ یہ پیدائش کے وقت موجود ہوتی ہے لیکن یہ بالکل مکمل نہیں ہوتی، اور یہ پیدائش کے بعد کچھ مہینوں میں جا کر مکمل ہوتی ہے۔ آخر میں ہم نے نمو کے بارے میں قرآنی آیات اور احادیث کا مطالعہ کیا ہے۔ تو طالبات، یہ ہمارا نشو و نما کے چیپٹر کا ایک چھوٹا سا خلاصہ تھا۔ اس چیپٹر کو اچھی طرح سے پڑھیں، سمجھیں اور یاد رکھیں، اور اگر کوئی مشکل ہو تو مجھ سے پوچھیں۔ انشاءاللہ اس کے بعد ہم اگلا چیپٹر سٹارٹ کریں گے۔